अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि सब खैर और आफियत से होंगे। आसान कुरान एपिसोड नंबर 8 में आप सभी का इस्तकबाल है। ये आज का हमारा 8वां एपिसोड है। इससे पहले वाले जो एपिसोड्स हमारे हो चुके हैं उसमें हमने मखरज सीखे हैं। तो सबसे अहम हिस्सा जो होता है कुरान को पढ़ने का वो होते हैं मखरज। मखरज आपके दुरुस्त हो जाते हैं तो 70 to 80% आपका कुरान दुरुस्त हो जाता है। ये बात हमेशा याद रखिए। इसलिए आपको बहुत ज़्यादा से ज़्यादा मखरज प्रैक्टिस करने हैं। तो पहले जो 10 एपिसोड्स हमारे होंगे, 10 एपिसोड तक हम सिर्फ मखरज प्रैक्टिस करने वाले हैं कुरान में। पहले हमने सिंगल उनको अदा कर लिया, अब हम उसको कुरान में कैसे अदा करना है ये सीखने वाले हैं। कल की जो क्लास हमारी हुई थी उसमें हमने सूरह अस्र और सूरह हुमज़ा इन 2 सूरों के साथ मखरज की प्रैक्टिस की है। तो आज की इस क्लास में हम उसके आगे के सूरे करेंगे। ये सूरे को चूज़ करने का एक मकसद ये है, तमाम छोटे जो सूरे हैं इनको हम नमाज में पढ़ते हैं। जब इनके मखरज आपके दुरुस्त हो जाएंगे, जब इनकी तजवीज़ आपकी सही हो जाएगी तो आपकी नमाज खुद ब खुद सही हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। यहाँ पर रॉ आया है, अलम तरा। अब इसको अक्सर लोग क्या गलती करते हैं पढ़ने में, अलम तरा। क्या पढ़ते हैं, अलम तरा। अलम तरा नहीं पढ़ना है, क्या होगा, रॉ। इसे क्या पढ़ा जाता है, रॉ। रा नहीं पढ़ना है और रे भी नहीं पढ़ना है, ठीक है। रा या फिर रे नहीं पढ़ना है, ये पढ़ना हो गया मजहूल। हमें मजहूल आवाज़ से बचना है, मारूफ आवाज़ में पढ़ना है। अलम तरा, रॉ, रॉ होठ आगे को आने चाहिए। तरा, अलम तरा, क्या पढ़ोगे, अलम तरा। अब ये जो वीडियोस है कुरान की ये लंबी होने वाली है, तो आप अपने अंदर थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा और वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखना। 2-4 मिनट या 5 मिनट देखकर वीडियो छोड़ देना, ऐसे नहीं करना कोई भी, कि पूरी बात आपको समझानी है। तो वीडियो थोड़ा सा लंबा होने वाला है, तो आप ज़रूर इसको देखिए। आजकल हमारी आदत ये बन गई है कि हम सब चीज़ें हमें इंस्टेंट चाहिए होती है, लेकिन जब आप कोई इल्म हासिल कर रहे हैं, यहाँ पर आप कुरान पढ़ रहे हैं, तो ये इतना तेज़ी से होने वाला नहीं है, आपकी 5G या 10G की स्पीड की तरह नहीं होगा। धीरे धीरे आप इसको ग्रो करोगे, धीरे धीरे आप पढ़ना सीखोगे। अब यहाँ पर काफिया ज़बर कई होता है, काफिया ज़बर कई, फा ज़बर फ, कई फ। अक्सर लोगों की गलती इसमें क्या होती है, वो पढ़ते हैं केफा। अलम तरा कैफा फ़ाला, अलम तरा कैफा फ़ाला, क्या होगा ये, अलम तरा कैफ कैफ फ़अल, अलम तरा कैफ फ़अल, अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुका। अब यहाँ आइन आया है, आइन को वाज़े करना है क्योंकि आइन का मखरज हमने पढ़ा है, फ़अल फ़अल फ़अल, अलम तरा कैफ फ़अल फ़अल रब्बुका। फिर से देखिए यहाँ पर रॉ आया है, ये क्या है, रॉ। रब्बू का नहीं है, ठीक है, रब्बू का नहीं होगा, रब्बू का नहीं होगा, क्या होगा, रॉ। रब्बू का, रब्बू का, रॉ, रब्बू का। बिअस्हाबिल फील, बिअस्हा, स्वाद, स्वाद है, स्वाद के मखरज में गाल थोड़े से आपके फूल जाएंगे। स्वाद को मोटा पढ़ना है यानी पूर पढ़ना है। स्वाद जैसे खाने वाला स्वाद होता है ना, खाने में स्वाद है, ये उससे रिलेट करके देखिए। बिअस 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 हा, फिर से हा आया है, देखिए यहाँ पर हा। अब ये हा हलक के दरमियान हिस्से से निकलेगा, मुंह से हवा बाहर आएगी। बिअस्हाबिल फील, अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फील। अलम यजअल, देखिए आइन आया है, आइन को वाज़े करिए। अलम यजअल, आइन आया है, आइन को वाज़े करना है। अलम यजअल कैदहुम, फिर से काफिया ज़बर कई, जैसे यहाँ पर कई फा आया था वैसे यहाँ पर कई, काफिया ज़बर कई और काफिया ज़बर कई। अलम यजअल कैदहुम, देखिए ह आया है, ह का मखरज हलक के सीधी की तरफ वाले हिस्से से अदा होगा। हम हम कैदहुम कैदहुम, अलम यजअल कैदहुम फी, फा को अदा करना आसान है, फी
تو ذلیل. اب یہ ضاد کا مخرج یہاں پر آیا ہے تو ذلیل. ضاد ہم نے پڑھا ہے، اگر آپ نے ضاد کا مخرج نہیں پڑھے ہو تو اس ویڈیو کو جا کر آپ دیکھ لیجئے. ضاد ہماری جو زبان ہے اس کو ہمیں اوپر کے یہ جو داڑے ہیں پیچھے کی طرف وہاں پر ٹچ کرنا ہے، اوپر جانا ہے. ضاد آز آز آز. تو زبان ایسے جائے گی ہماری، یا تو آپ اس کو لیفٹ سائڈ لے کر جائیے یا رائٹ سائڈ لے کر جائیے. آز آز توزو، جیسے یہاں پر آیا ہے توزو توزلیل توزلیل. اوپر کے داڑوں پر پیچھے والے حصے پر لگے گی توزلیل توزلیل. أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلٍ تَضْلِيلٍ تَضْلِيلٍ. وَأَرْسَلَ وَأَرْسَلَ. رو آیا ہے، رو کو پور پڑھنا ہے. رو کو ہر وقت پور نہیں پڑھا جاتا، کبھی باریک بھی ہوگا کبھی پور بھی ہوگا، وہ ہم قاعدے میں سیکھیں گے. لیکن اس وقت ہم یہ سورہ کر رہے ہیں تو یہاں پر ہم صرف رو کو کیسے پڑھنا ہے اس پر فوکس کریں گے. وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا. تو آیا ہے دیکھیے یہاں پر تو طَيْرًا. تو ہے، یہ کیا پڑھیں گے اسے؟ تو پڑھیں گے. تو طَيْرًا نہیں پڑھنا ہے، طَيْرًا نہیں پڑھنا ہے. تو ہونٹ آگے آنے چاہیے. طَيْرًا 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 طَيْرًا. ابابیل. طَيْرًا تو پڑھنا ہے، تا نہیں پڑھنا. ٹھیک ہے، تا جو ہوتا ہے، تا جو ہے دو نقطے والا، یہ وہ تا نہیں ہے، یہ ہے تو. طَيْرًا ابابیل ابابیل. ترمیہم ترمیہم. اب یہاں پھر سے رو آیا ہے، رو کو پور پڑھنا ہے. تارو تارو تارو. تر نہیں ہے، ترمیہم نہیں ہے. دیکھو آواز کا فرق سمجھو. ترمیہم اور تارو ترمیہم ترمیہم. ہونٹ آگے لے کر آئیے. ترمیہم ترمیہم. بحجارۃ بحجارۃ. یہ ہا ہے یہاں پر. یہاں پر صرف ہم مخرج پر فوکس کر رہے ہیں، صرف مخرج پر دھیان دیجیے گا. بحجارۃ بحجارۃ. ترمیہم بحجارۃ من سجیل. فجعلہم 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 کعصف. عین کو واضح کرنا ہے. عین عین زبر عین زبر عین زبر. فجع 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 فجعلہم فجعلہم. جب تک عین نہیں نکلتا ہے تب تک پریکٹس کرتے رہیے. فجعلہم. آپ کا گلا دکھے گا، حلق سوکھے گا، یہ ساری چیزیں ہوگی، لیکن اس کے بعد ہی آپ کو مخرج آئیں گے. فجعلہم فجعلہم کعصف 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 مأکول. یہاں پر جھٹکا آتا ہے کیونکہ یہ حمزہ ساکن کا قاعدہ ہے. ٹھیک ہے، حمزہ ساکن یہاں پر الف کی شکل میں آیا ہے. جب حمزہ ساکن ہوتا ہے وہاں اس کو جھٹکے سے پڑھا جاتا ہے. مأکول مأکول مأکول. فجعلہم کعصف مأکول مأکول. تو یہ ہے سورۃ الفیل جس میں ہم نے مخرج کی پریکٹس کی ہے. تو مخرج کے ساتھ پہلے اس کو پڑھنا ہے. قاعدے انشاءاللہ ہم بعد میں سیکھیں گے، لیکن پہلے آپ مخرج اس سے پریکٹس کر لیجئے. تو جب ہم قاعدے کی سیریز شروع کریں گے اس وقت آپ کو سارے قاعدے اس کے سمجھائے جائیں گے انشاءاللہ تعالی. تب تک کے لیے آپ صرف مخرج پر فوکس کریے، مخرج کو پریکٹس کریے. تو یہاں پر ہی آپ کا تلفظ جو ہے وہ 80% صحیح ہو جائے گا. میری بات کو یاد رکھیے گا، جب اس کو پریکٹس کرو گے تو 80% آپ کا تلفظ، آپ کے الفاظ جو ہے عربی زبان کی کلیئر ہو جائیں گے انشاءاللہ. تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. انشاءاللہ تعالی اس کے بعد والی ویڈیو میں اور ہم مخرج تھوڑے سے پریکٹس کریں گے، پھر اس کے بعد قاعدے شروع کریں گے. آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو اور اس سے آپ کو فائدہ پہنچ رہا ہے تو ضرور آپ ان ویڈیوز کو دوسری خواتین کے ساتھ شیئر کریے تاکہ وہ بھی اپنا قرآن، اپنی نماز درست کر لیں.